आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। नून लीग पर अस्करी विंग का इल्जाम कितना दुरुस्त? हुकूमत के ताखीरी हरबे और कंटेनर पर से अल्फाज की गोलाबारी, क्या किसी के हाथ कुछ आएगा? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। हमारा वही मौक़िफ़ है कि जो 8 दिसंबर को फैसलाबाद में हुआ वो एक प्लान्ड था। सानिया, पूरी प्लानिंग की गई सर्किट हाउस में। फौरी तौर पे राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया जाए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर आप सीरियस हैं मियां साहब, ये 48 घंटे में मसला हल हो सकता है। एक मशहूर फिल्म का डायलॉग है, डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, और इस पूरी फिल्म में डॉन पकड़ा भी नहीं जाता। अब आज तहरीक इंसाफ ने फैसलाबाद में होने वाली हर बात की जिम्मेदारी राना सनाउल्लाह पर डालते हुए उनको मास्टरमाइंड करार देते हुए उनकी फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया है। इससे पहले ऐसे ही मुतालबात सानिया मॉडल टाउन पर भी आए थे, लेकिन राना साहब तब भी महफूज रहे, आज भी महफूज हैं, यानी उनको पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। लेकिन इस वक्त अहम सवाल ये है कि फैसलाबाद में जो हुआ, क्या लाहौर में इससे महफूज रहा जा सकता है, और क्या सब इससे महफूज रहना भी चाहते हैं? कप्तान अपने प्लान सी के तहत फैसलाबाद और कराची बंद करने के बाद लाहौर को बंद करने जा रहे हैं। सवाल ये है कि क्या इमरान खान ये सब इसलिए कर रहे हैं कि उन्हें उनकी शराइत पर इंसाफ नहीं मिला, इसलिए अब शहरों को बंद करना होगा, मुल्क को बंद करना होगा? लेकिन क्या उनको इस बात की इजाजत है कि वो मुस्लिम लीग नून से बातचीत करने के लिए, इस हुकूमत को झुकाने के लिए मुल्क को बंद कर दें? कहा जा रहा है कि इस सवाल का जवाब उस वक्त लिया जाना ज्यादा अच्छा होता अगर नून लीग की हुकूमत बिला तातुल पहले इल्जाम के साथ ही कप्तान को कुछ ना बोलने का, कुछ ना समझने का और ना ही कुछ सोचने का मौका देती और इलेक्शन ऑडिट करा देती, अपने मैंडेट पर सदाकत की मोहर लगा देती। मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन ऐसा क्यों नहीं हुआ? कहा जा रहा है कि ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि नून लीग ने 5 महीने से जारी अवामी हलचल से कोई सबक नहीं सीखा। जब भी हालात तनाव का शिकार होते हैं तो हुकूमत की जानिब से नए मंसूबे, जबरदस्त बलंगोबांग दावे और वादे किए जाते हैं, लेकिन जैसे ही मामला थोड़े ठंडे हों तो सब कुछ वापस मामूल पे आ जाता है। इसलिए वो इमरान खान की डेडलाइंस को, उनके मुतालबात को, ताखीरी हरबों को और एडहॉक ज़हनियत के साथ हल करना चाहते हैं। लेकिन क्या इससे मसला हल होगा या मजीद बढ़ेगा? इसी पे हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है PMLN से ज़ईम कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें नूर आलम खान साहब ने ज्वाइन किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ हैं। पहले एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा ज़ईम कारी साहब, आपसे शुरू करते हैं। क्या मुस्लिम लीग नून अभी भी 90s में जी रही है? ये जो कुछ फैसलाबाद में हुआ ये क्या है, क्या था, और क्या ये गलत है कि फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए लीगी कारकुनों को इस्तेमाल किया गया? मेरे ख्याल में बीबी बिल्कुल गलत है। जहाँ तक आपने 90s का जिक्र किया, तो अगर 90s का दौर होता तो हम 7 अरब रुपया खर्च के इनके कई जलसों, जलूसों और रैलीज को उसकी ना देते। पंजाब हुकूमत ने पिछले 3.5 माह में तकरीबन 7 अरब रुपए की लॉजिस्टिक सपोर्ट सिर्फ इन जलसों, धरनों और व्हाटएवर दे आर सपोर्ट के लिए दी है। इश्तिहारों के भी कॉस्ट बता दें साथ ही ज़ईम कारी साहब, जो आप लोगों ने दिए हैं मुख्तलिफ 15 चैनल्स को चलाने के लिए। जी हाँ, वो जो गवर्नमेंट के इश्तिहारात हैं वो अपनी जगह पर मौजूद हैं, एंड दे आर पर्टेनिंग टू द लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। बाकी तमाम इश्तिहारात जो मरकज से चले हैं वो PMLN की खसूसी जो है कमेटी, उसने अपने पास से वो इश्तिहारात किए हैं। मैंने तो नहीं पूछा कि 5-5 करोड़ रुपए का या 15-15 करोड़ का के 30-40 जलसे किस तरह होते हैं, और 3 माह से कहाँ से पैसे आ रहे हैं, जो धरना भी चल रहा है और जलसा भी चल रहा है। फबेहा, लेकिन मैं ये वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ, फंड है उनका कहना है। जी बिल्कुल, माशाल्लाह। मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि पंजाब हुकूमत ने अगर ये आप जो कह रही हैं नहीं सीखा, तो हम 7 अरब रुपया ना खर्च करते बीबी। हम स्टेडियम्स की दीवारें गिरा के चले जाने वालों के बाद पैसे खर्च के उन स्टेडियम्स को दुरुस्त ना करते। हम जो जंगले तोड़ के अपनी
जलसों के मैदान को वसी करने पर हम अपने पास से पैसे ना खर्चते। गो के इन्होंने उन तमाम एग्रीमेंट्स में लिखा, दे दिए हैं, उन्होंने आज तस्वीर दिखा दी है, वीडियोस दिखा दिए हैं। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में क्या कहेंगे आप? जी मैं बिल्कुल आपके हर सवाल का जवाब दूंगा जी। देखें, बड़ा सिंपल जवाब है कि अगर ये वीडियोस और ये तस्वीरें उनके पास पहले से मौजूद थी तो क्या राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ये नहीं चलाई जा सकती थी? और फिर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के 4 दिन बाद, तो मैं वाज़े तौर पे कह रहा हूं और ऑनेस्ट लेके कह रहा हूं कि एक कॉन्कॉक्टेड स्टोरी जो एक फोटोशॉप में तैयार की गई है, ये बिल्कुल हम अनर्थ करेंगे। और आपको शायद इनको इस बात का इल्म नहीं है कि इस पंजाब में पाकिस्तान पूरे के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट बाकायदा फोरेंसिक लैब मौजूद है जो इस तमाम काम को अनर्थ कर देगी। हम कैटेगोरिकली कोर्ट में जाएंगे और इन पे मुकदमा करेंगे फ्रॉड और जालसाजी का, क्योंकि उन्होंने तस्वीरें जोड़ के 4 दिन बाद वो तस्वीरें कौम को दिखा के और वही इल्जाम की पॉलिसी साबित ना कर देना। आपके किसी मेहरबान ने इनको ये मटेरियल जो है वो बाद में प्रोवाइड किया हो? अब इन्वेस्टिगेशन में थोड़ा टाइम तो लगता है। मेहरबान ने बीवी मेहरबान ने मेहरबानी करनी होती तो वो 4 दिन पहले कर देता ना। ये मेहरबान की नहीं है, इन्हीं की मेहरबानी है। बहरहाल हम साबित करेंगे कि ये सब कॉन्कॉक्टेड स्टोरी है और वही तसलसल है इल्जामात का जो पिछले 3 माह से एक बड़ा सिंपल जुमला, वो भी टीवी चैनल्स वालों ने भी जोड़कर लगाई है। जी मैं एक जुमला कह दूं, सिर्फ एक जुमला, कि इनकी किताब, कानून की जो किताब है ना, उसमें यू आर गिल्टी अंटिल प्रूवन इनोसेंट, ये मुशर्रफ साहब के बड़े दाई है ना, तो जो उनका नैब का कानून था उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, जबकि कानून की रूह और जूरिस्प्रूडेंस ये कहती है कि यू आर इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी। तो ये सबूत के बगैर मुल्जिम को बना देते हैं। ठीक है ज़हीम कादरी साहब, एक सेकंड, इनकी वीडियोस और तस्वीर को तो आपने जाली कह दिया ना, आपकी हुकूमत को ये बदनाम कर रहे हैं, तो वो जो असल वीडियो और तस्वीर है वो आप ले आए ना, फिर लोगों को पता चलना चाहिए फिर ये भी कैसे हैं, इनको भी सामने आना चाहिए। हमारे पास अगर होती तो बीबी, आपके पास है सब, आपके 21 चैनल्स के लाइव जो चला है मौजूद थे, जो लाइव चला है, जो लाइव 21 चैनल्स के कैमरास मौजूद थे, आपने दिए, आपने तो नहीं दिखाई किसी ने ये तस्वीरें। तो वो चैनल्स की तस्वीर थी जो आज जो इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाई गई है, शेरी मजारी ने जो दिखाई है, वही मटेरियल था सारा। जी नहीं, आप चेक कर लें, आपके पास ये तस्वीरें नहीं है। लेकिन वो टीवी चैनल्स की थी, आप जरा दोबारा देख लीजिएगा ज़हीम कादरी साहब। बहरहाल वो कनेक्ट, उन तस्वीरों में वो लोग जो नजर आ रहे हैं वो 5 लोग तो गिरफ्तार हो चुके हैं, बाकी लोगों को जिनके साथ कनेक्ट किया जा रहा है उनका कोई ताल्लुक नहीं है उसके साथ। जो तस्वीर पोर्ट्रेट है, अब वो जो आज गुफ्तगू हुई है एक चैनल पे उन दोनों लोगों के दरमियान जिसका नाम लिया जा रहा था, और जो एक प्रिंसिपल अक्यूज है उस FIR में, उसने इनके सदर साहब को ये बता दिया कि आप पिछले 10 दिन से मुझ पे वजन डाल रहे हैं कि मैं राना सनाउल्लाह का नाम ले दूं पहले से, और वो कहे उसने टीवी पे कह दिया आके। तो ये इन्वेस्टिगेट होने दें, हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, इंशाल्लाह 5 लोग गिरफ्तार हैं, बाकी प्रिंसिपल जिम्मेदार कोई भी हो। ज़हीम कादरी साहब एक बात और बता दें, फिर जरा आगे चलते हैं, कोई भी इसका जिम्मेदार हो, लेकिन क्या ये वाकया होना चाहिए था? अब क्या जिम्मेदारों को का तयन किया जाएगा, उनको सजा मिलेगी? चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपसे उम्मीद कर रही है कि आप लाहौर को फैसलाबाद बनने से बचाने के लिए राना सनाउल्लाह जैसे किरदारों को दूर रखें। तो इनकी परसेप्शन है, राना सनाउल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक इम्पोर्टेंट ओहदेदार हैं और सीनियर कारकुन भी हैं और सीनियर लीडर भी हैं। जहाँ तक ताल्लुक है इनकी परसेप्शन का, तो वो बिल्कुल गलत है। मैं ये बात वाज़े तौर पे कहना चाहता हूँ बीबी कि याद कीजिए कि फैसलाबाद में किसने एक दिन पहले सैकड़ों की तादाद में डंडे और पत्थर लेकर उन 8 बाजारों के चौक, घंटाघर चौक कहते हैं उसको, वहां पर इकट्ठे होकर तमाम दुकानदारों को डराने और धमकाने की कोशिश की, और फिर जब सुबह वो अपने काम पे आ रहे थे तो किसने उनको दुकानें बंद करने के लिए कहा? ये इल्जामात आपकी तरफ से हैं, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगा रही है, जरा शौकत यूसुफजई से उनके बारे में पूछते हैं। शौकत यूसुफजई साहब, आप लोग कह रहे हैं कि नून लीग पर आप अस्करी विंग का इल्जाम लगा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ये किलिंग ऑपरेशंस करते हैं, गुंडागर्दी करते हैं, और आपने कहा कि राना सनाउल्लाह, मुतालबा अब ये है कि उनको गिरफ्तार किया जाए। पहले जरा ये बता दें, राना सनाउल्लाह साहब नहीं गिरफ्तार होते तो फिर आप लोग क्या करेंगे? चूंकि राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा है कि आप लोग झूठ बोलते हैं, फिर आपका झूठ पकड़ा जाता है, और ऐसे ओछे हथकंडों से आप गिरफ्तार नहीं करा सकते राना सनाउल्लाह को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये कि मैं ज़हीम कादरी साहब की जो बातें मैंने सुनी ना, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि हुकूमत के पास देखें ना कोई दलाइल रह गए हैं, ना कुछ रह गए हैं। जिस तरीके से
फैसला आबाद का एपिसोड शुरू हुआ और पूरी कौम ने देखा, पूरा दिन दिखाते रहे मीडिया, और वही मीडिया की जो कलेक्शन थी वो करके हमने दोबारा पेश कर दी मीडिया के सामने जी। और मुझे समझ नहीं आ रही कि हर चीज इनको झूठ लग रही है। लोग मर गए वो भी झूठ है, मॉडल टाउन में 14 बंदे मर गए वो भी झूठ है। ये जो देखे ना, ये जो गुल्लू भट्ट था उसने 3 गाड़ियों के शीशे तोड़े थे ना, तो उसको तो 11 साल सजा हो गई। जो उसके पीछे मास्टरमाइंड लोग थे वो सारे बचे हुए हैं। तो यही हम कहते हैं ना, हम जो बार बार मुतालबा कर रहे थे कि वज़ीर आज़म स्ट्रिप डाउन कर जाए ताकि तहकीकात हो, वो हम इसलिए कह रहे थे कि ये जो लोग हैं ये बिल्कुल इस पे नहीं आ रहा है, हकीकत नहीं बताते कौम को, ये अपनी हुक्मरानी बचाने के लिए ये किसी की जान भी ले सकते हैं, और ये इन्होंने शो कर दिया। वो हम जानने की इनसे भी पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन एक बात देखिए ना, बात ये की जा रही है कि नून लीग जो है, आपने अपना मौक़िफ़ बता दिया ना, उनका मौक़िफ़ ये है कि फैसलाबाद को आप लोगों ने इसलिए चुना ताकि आप वहां पे हालात को खराब कर सकें। जब आप किसी की लीडरशिप को बुरा भला कहेंगे, उसके खिलाफ नारे लगाएंगे, तो कारकुनान तो उनके सड़कों पर निकलेंगे ना, या जोश सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों में आप समझते? देखिए यहाँ पे इस मुल्क के अंदर पीपल्स पार्टी भी है, इस मुल्क के अंदर और पार्टियां भी है, लेकिन चूंकि हुकूमत में नून लीग है ना, तो हुकूमत का मसला है। हमने नून लीग को नहीं कहा, हम हुकूमत की बात कर रहे हैं। अगर हुकूमत, अब ये साबित हो गया कि पंजाब के अंदर हुकूमत नहीं थी, इंतजामी टोटली फेलियर था उनका। यानी आप देखें कि जिस बंदे ने फायरिंग की और उसने मीडिया में बता रहा था कि ये राना सनाउल्लाह के दामाद का गार्ड है, हमने तो नहीं बताया था ना। वो जब फायरिंग कर रहा था, मीडिया पूरा दिखा रहा था, उसके पीछे पुलिस खड़ी हुई थी। इसी तरह सेम मॉडल टाउन के वाकये में गुल्लू भट्ट जब आ रहा था तो उसके पीछे पुलिस खड़ी थी। तो ये अगर पंजाब की पुलिस है, ये पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन है, ये हुकूमत है, तो फिर यहाँ से पंजाब के लोगों को, पाकिस्तान के लोगों का जो आपने दिखाया, आप ले जाएं फिर इनको अदालत में, क्यों नहीं लेके जाते? आपके सबूत तो है ना आपके पास इन तमाम चीजों के। देखिए बिल्कुल हमने बिल्कुल ये कहा है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में श्री मजारी साहब ने खुलकर कहा है, जो उन्होंने शवाहिद पेश कर दिए, ज़हीम कादरी साहब ने उसको चैलेंज किया है और इन्होंने कहा हम कोर्ट में जाएंगे। जब ये कोर्ट में जाएंगे ना तो सारी चीजें पता चल जाएंगी। ठीक, वही बातें हो जाती हैं, अमल नहीं होता। मसला क्या है? देखिए पारस, मसला ये है कि एक इशू आता है ना, गवर्नमेंट का काम ये होता है कि उस इशू को टैकल करे, हल करे। ठीक है, ये उसको मजीद पेचीदगियों की तरफ ले जाने की कोशिश करते हैं। एक जगह इन्होंने लोगों को मार दिया, दूसरी जगह भी लोगों को मारना, क्योंकि एक ज़हनियत है। जब तक ये ज़हनियत चेंज नहीं होती, ये बड़ा मसला है। ये ज़हनियत तो चेंज वाकई होनी चाहिए, लेकिन एक बात नूर आलम साहब, एक चीज में और बनाने से तरक्की लाते हैं। ठीक है, शौकत यूसुफज़ई साहब, आज कप्तान ने कहा है कि अब कप्तान की जो टीम है ना, वो तैयारी के साथ लाहौर में आएगी। जरा शॉर्टली बता दें कि ये कैसी तैयारी के साथ आप लोग लाहौर में आएंगे? क्या आपके टाइगर्स, आपके जवान जो हैं, वो तसादुम का, लड़ाई का, महाजराई का सोच कर आएंगे लाहौर में? चूंकि आज तैयारी की बात कर दी है हमने, हमारा शुरू दिन से मौक़िफ़ रहा है पारस, हमने कभी भी, देखिए ये 3 महीने से ज्यादा हमारा, ये 120 दिनों से ज्यादा हो गए हमारा, हमने कोई गमला तक नहीं तोड़ा। ये तो देखें इनकी परसेप्शन क्या, ये तो लोगों को गुमराह करने वाली बात है, अपनी नाकामी छुपा के दूसरों पे डालने वाली बात है। तैयारी का जवाब नहीं दिया, कैसी तैयारी उसकी तरफ आ नहीं रहे। हम चाहते हैं कि जुडिशियल कमीशन बनाओ, उस पे आप इलेक्टोरल प्रोसेस की तहकीकात कराओ। हम तो ये चाहते, ये किसी और ठीक है। अच्छा नूर आलम साहब, आज अब मैदान है लाहौर का 15 तारीख को, और कप्तान ने कह दिया है कि वो पूरी तैयारी के साथ आएंगे। इमरान खान ने कहा कि उनके टाइगर्स जो हैं वो नून लीग के जो गुल्लू हैं उनका भरपूर मुकाबला करेंगे, लिहाजा ये उनको लगाम देकर रखें। अगर इस दौरान अल्लाह ना करे किसी किस्म का कोई इंतशार होता है, इस बात का तयन कैसे होगा कि ये पीटीआई के टाइगर्स ने किया है या नून लीग के गुल्लुओं ने किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया पारिस। सबसे पहले माजरत के साथ वाली बात पे आप दोनों पार्टियों को जी, ये गैर जमहूरी और गैर संजीदा लोग हैं, क्योंकि इनको ना पाकिस्तान की फिक्र है, ना पाकिस्तान के लोगों की फिक्र है, ना पाकिस्तान जिस क्राइसिस में उनका फिक्र है। न मियाँ नवाज शरीफ साहब हो या इमरान खान नियाजी साहब हो, ये दोनों जो हैं इनकी सियासत पंजाब और खाली लाहौर और इस पे है। ये नहीं है, आप इनसे पूछेगा कि क्या आप रिजॉल्व कर सकते हैं, आप हमें बताएं कि रोड मैप आपके साथ लोड शेडिंग के लिए क्या है, कि लोड शेडिंग अब केपी में ये यूसुफज़ई साहब मेरे भाई बैठे हैं, 20 घंटे लोड शेडिंग की हुई है, आवाज कौन उठाएगा उनकी आवाम की? मसला नहीं होगा ना, मैं आपको बताता हूँ, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ये सारे मुल्क में खराब है, इनको इंसर्जेंसी का कोई परवाह नहीं है। वहां पे आपके फौजी शहीद हो रहे हैं, लोग आईडीपीस 10 लाख लोग आए हैं। ना कादरी साहब को, पीएमएलएन को, नवाज शरीफ साहब को फिक्र है, ना इमरान खान साहब को फिक्र है।
یہ غیر جمہوری جو کام ہے نا، یہ دونوں سڑکوں پہ کام کرنے والے ہیں. اور شوکت یوسفزئی صاحب میرے بھائی ہیں، میں ان سے معذرت کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم کوئی گملہ بھی نہیں توڑیں گے. میرے بھائی وہ جھنڈے میں نے پہنے تھے کیا پی ٹی آئی کے جب پی ٹی وی اور پرائم منسٹر ہاؤس پہ اور پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا تھا؟ تو یہ آپ پلیز انسٹیڈ آف گوئنگ سڑکوں پہ آپ مسئلہ حل کر رہے تھے یا کرنا چاہتے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں بیٹھیں اور بات کریں. آپ خیبر پختونخوا میں آپ کے ساتھ ہے، آپ وہاں پہ ذرا بہتری کریں. آپ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف سے آپ یہ پوچھیں کہ آپ جب یہ حویلیوں سے سڑک بنا رہے ہیں، آپ یہ میاں والی اور ڈی آئی خان سے گزار کر پشین اور اس پہ دیکھیں، یہ چیز نہیں ہے. تو کہتے ہیں پارلیمنٹ میں جاتے ہیں تو خوشی شاہ صاحب یا نواز شریف کے ساتھ مل جاتے ہیں. قادری صاحب سے میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، قادری صاحب، کہ آپ لاہور میں یہ آپ کی بدقسمتی یہ ہے کہ آپ لوگوں پہ گولیاں چلاتے ہیں. کیا لاہور میں پھر گولیاں چلائیں گے؟ کیونکہ گولیاں چلاتے ہیں، یہ چلاتے ہیں. دیکھیں اگر نہیں چلاتے تو آپ مجھے بتائیں. یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے، تو وہ ماڈل ٹاؤن میں میں نے گولی چلائی تھی یا پیپلز پارٹی. دیکھیں نہیں، یہ حقیقت ہے. انحصار کیوں ہے پھر زیادہ؟ کیا طرز سیاست ہے، طرز انداز؟ خیر سر، تھوڑا سا ایک سیکنڈ سر. قادری صاحب، میں آپ سے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے ماڈل ٹاؤن میں انسیڈنٹ میں آپ کی چیف منسٹر نے چاہیے تھا، وزیر اعظم کو نہیں، چیف منسٹر کو چاہیے تھا کہ والنٹیرلی وہ استعفیٰ دے دیتا یا وہ سٹیپ ڈاؤن کر لیتا. اس نے نہیں کیا. اس کو کرنا چاہیے تھا. اس وقت کے جو بھی لا منسٹر تھا، جو اور بھی آئی جی بھی تھے، ڈی آئی جی بھی تھے، ان کو بھی سسپینڈ کر لیتے. بدقسمتی سے انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. نہیں، رانا صاحب تو وہ نہیں ہے نا. جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے چیف منسٹر، اور وہ تھے میاں شہباز شریف. تو اس کو کرنا چاہیے تھا. یہ میرے دوسرے بھائی جو ہیں، ان کو میں ان سے پوچھتا ہوں. دیکھیں، ایک سوال کر لوں نور عالم صاحب سے. تھوڑا سا میں آپ کو، آپ بدقسمتی سے عوام، ہم لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ ہمیں یہ فکر نہیں ہے. میں نے آپ کو پہلے جیسے بتایا کہ آپ کو یہ فکر نہیں ہے ان میرے بھائیوں کو کہ خیبر پختونخوا میں 750% اغوا اور ایکسٹورشن زیادہ ہو گئی ہے. وہاں پہ اسکولوں، کتنے اسکول انہوں نے بنائے پچھلے ان کا گلوں پہ انحصار کیوں ہے یہ نہیں بتایا. یہ دونوں ہیں، یہ دونوں ایک دونوں گلوں ہیں. آپ دیکھ لیں انداز ایسے. وہ ایک کہتا ہے میں ٹانگ توڑ دوں گا، دوسرا کہتا ہے آ جاؤ. تو یہ کوئی طریقہ ہے؟ زین قاری صاحب آپ پہلے جواب دے دیں، پھر میں سوال کرتی ہوں. نہیں، آپ سوال کر لیں، میں سوال میں ان کی خدمت میں جواب دے دوں اگر نور عالم صاحب ناراض نہ ہوں تو. جی بتائیے، کیجئے. جی، ایک تو میں نور عالم صاحب نے کہا کہ نکال دینا چاہیے تھا تمام آفیسرز کو، سسپینڈ کرنا چاہیے تھا. تمام، میں عرض کر رہا ہوں نا، سی سی پی او سمیت تمام آفیسرز کو سسپینڈ کر دیا گیا. لا منسٹر نے ریزگنیشن دے دیا. سی ایم کی بات کر رہے ہیں؟ جی میں سی ایم کی بات کر رہا ہوں. یاد کیجئے ایک انسیڈنٹ کراچی میں ہوا تھا جہاں سٹنگ پرائم منسٹر آف پاکستان کے سکے بھائی کو 9 لوگوں سمیت، یعنی کہ 10ویں وہ تھے، سندھ پولیس نے گولی مار دی تھی ان کے گھر کے باہر. تو نور عالم صاحب سینئر آدمی ہے، یہ مشورہ اس وقت بے نظیر بھٹو صاحبہ کو بھی دیتے. بہرحال انہوں نے نہیں دیا. گڈ ریلیشنز ود ہز لیڈرشپ. لیکن جہاں تک تعلق ہے، ہم نے ثابت کیا کہ شہباز شریف صاحب کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا اور وہ آرڈرز نہیں دیے گئے تھے. ایکشن کا ری ایکشن ہوا، سب کچھ سمجھے گا انشاءاللہ تعالی. اس وقت پہ اکیلے پہ ڈسکشن کرنی ہے تو میں حاضر ہوں. زین قاری صاحب چلیں یہ تو کلیئر کر دیا آپ نے، لیکن اس تحقیقاتی رپورٹ کا بھی بتا دینا جس جو کہہ رہی ہے کہ فیصل آباد واقعے میں جب نون لیگی کارکن سڑکوں پہ آئے ہیں تو حالات خراب ہوئے ہیں اور پولیس اور جو ضلع انتظامیہ وہ خاموش تماشائی بنی رہی. آج یہ سی ایم کو رپورٹ پیش ہونی تھی، کیا سٹیٹس ہے؟ کیوں نہیں پیش کی گئی آج اس کو؟ نہیں، ایک تو آپ لوگ پریمپٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ رپورٹ آپ کے پاس پہلے اور ہمارے پاس بعد میں آئی ہے. یہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آئے کہ ذرائع کون سے ہیں. آپ کو ذرائع کا پتہ ہونا چاہیے، میڈیا کا لیک ہوئی ہے کل یہ رپورٹ. جی بالکل درست. عرض یہ ہے کہ اس رپورٹ میں اگر یہ کہا گیا کہ انتظامیہ جو تھی وہ خاموش تماشائی بنی رہی اور واقعتاً ان کا قصور تھا، تو میں آپ کو یہ بات کی گارنٹی کرتا ہوں کہ انتظامیہ کو سخت ترین سزا دی جائے گی انشاءاللہ تعالی. یہ اٹ وڈ ناٹ بی لیفٹ ان اٹینڈڈ. اور چیف منسٹر روز شام کو اس پرٹیکولر کیوں نہیں دیا؟ زین قاری صاحب دو باتیں، ماڈل ٹاؤن رپورٹ، زین قاری صاحب ماڈل ٹاؤن رپورٹ جو واقعہ ہوا تھا اس کے حوالے سے بھی ایسی باتیں ہوئی تھی، اب تک کچھ نہیں ہو سکا اور استعفے کا آپ نے جواب نہیں دیا، وہ کیوں نہیں دیا گیا؟ جی میں عرض کرتا ہوں وہ اس لیے نہیں دیا
کہ یہ بات ثابت نہیں ہو سکی کہ چیف منسٹر پنجاب جو تھے وہ اس میں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی آئی جی یا ڈی آئی جی قادری صاحب کس کے نیچے آتا ہے؟ میں کنٹرول کون کرتا ہے میرے بھائی؟ بھائی تو اس کا مطلب ہے پھر وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں جب یہ کلنگ ہوئی تو خود ارباب اختیار انوالوڈ تھے. دیکھیں میرے بھائی میں آج کی بات آپ سے کر رہا ہوں، وہ مجھے یاد نہیں ہے، میں آج کی بات کر رہا ہوں. پرسوں جو ہے یہ آپ میڈیا اور ساری دنیا نے وہ دیکھی. دیکھیں قادری صاحب بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے. آپ کو پتہ ہے آپ پیپلز پارٹی کے ورکرز کے ساتھ کیا کر رہے ہیں پنجاب میں؟ آپ کسی کو بھی نہیں چھوڑتے، آپ بدماشی ہر جگہ پہ، ہر جگہ پہ. اچھا آپ کو میں بتاتا ہوں مری میں، اچھا میں بالکل میں پنجاب میں پرسوں بھی لاہور سے آیا ہوں، میں لاہور سے پچھلے ہفتے آیا ہوں. میں ہر جگہ پہ آپ کو کہہ رہا ہوں. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں یہ لوگوں کو سنیں قادری صاحب، میں آپ کو نام بتاتا ہوں، میں آپ کو حلقہ بھی بتاتا ہوں. کوٹلی ستیاں ہے یہاں پہ مری کے ساتھ، وہاں پہ پیپلز پارٹی کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کو، جنرل سیکٹری کو، اس کے کابینہ کو آپ نے 780A کے تحت پرچہ کاٹا. آپ کون سے قانون کے تحت یہ کرتے ہیں؟ آپ تو گنڈا گردی ہے، پولیس گردی تو آپ کرتے ہیں. مجھے نہیں پتا NF50 ہے، مجھے اتنا پتا ہے. میں آپ کو خالی یہ بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں سر قادری صاحب سوری، میں سندھ بھی گیا ہوں. سندھ میں یہ دیکھیں سنیں، سندھ میں آپ کو قادری صاحب سنیں، قادری صاحب میں کہتا ہوں میں اگر کوئی بھی ایسے واقعات کرتا ہے میں کنڈیم کرتا ہوں، لیکن میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں یہ سندھ میں آئے، لڑکانہ آئے، کیا ہم نے کچھ کیا؟ ہم نے کوئی گولی ماری؟ ہم نے کوئی ڈنڈا چلایا؟ ہم جمہوری قوت والے ہیں نا، ہم جمہوریت پسند ہیں. یہ کراچی آئے، انہوں نے بیگ بھی رکھے، ورنہ لوگ بھی بند بھی نہیں کر رہے تھے، پھر بھی ہم نے ان کو کچھ کیا. نہیں سر میں حقیقت بولوں گا. دیکھیں مجھے فکر ہے، مجھے فکر یہ ہے، آپ نے 6 مہینوں کا کہا تھا کہ ہم لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے. وہ کدھر گیا؟ وہ وزیر اعلیٰ نام بدلنا، وہ وزیر اعلیٰ نام کیوں نہیں بدل رہا؟ اس نے کہا تھا وہ اس لیے نہیں بدل رہا کہ جو کرپشن پچھلے 5 سال میں ہوئی، آپ چھوڑیں 5 سال کی کرپشن، آپ جائیں نہ پکڑیں، کیوں نہیں پکڑے؟ آپ مریم نواز کو کیوں نہیں پکڑتے؟ آپ کو پتہ ہے آپ سنیں ہمارے وزیر اعظم کے داماد کو تو آپ ڈسکوالیفائی کرتے ہیں، آپ اپنے مریم نواز کے بھی پرچہ کاٹیں نا. وہ کون سی ہوتی کہ اس کو آپ نے چیئرمین بنایا؟ چھوڑیں آپ غلط کام کرتے ہیں. سوری قادری صاحب، میں پی ٹی آئی کے خلاف بھی بات کروں گا اگر غلط کام کریں گے. میں پی ایم ایل این کے خلاف کروں گا. کہاں پہ آپ کی کون سی کورٹ میں حاجی آصف صاحب 2 کیسز لے کے گئے، دونوں میں کامیابی ملی ہے. وہ کون سا چیف جسٹس تھا؟ وہ کون سا چیف جسٹس تھا؟ کون چیف جسٹس تھا؟ مجھے بتائیں وہ کون سا؟ اس کو تو ہم سنیں، وہ چیف جسٹس تو ہم آ رہی حکومت کو ختم کرنے ہر دن سو موٹو کر رہا تھا. وہ آپ کو الیکشن جتوایا ہے، ہم نے تو کہا تھا کہ آپ وہ الیکشن آپ چھوڑیں. قادری صاحب ایک تیر سے 2 شکار کون کرتا ہے؟ ذرا بریک کے بعد جانے کی کوشش کریں گے. ویسے آپ بات جو کریں وہ حاجی آصف کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اس ملک کے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، دوسرے اقتدار کی لڑ رہے ہیں. پشاور خیبر پختونخوا میں ہوتی ہے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ. اس کا جواب ذرا شوکت یوسف زئی صاحب سے دینا چاہیے. نہیں شوکت یوسف زئی عوام وہاں پہ ریپرزینٹ نہیں کرے، وہ تو دھرنا کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ خیبر پختونخوا میں ہو رہی ہے، پنجاب میں ہو رہی ہے لوڈ شیڈنگ. میرے بھائی سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں یہ کب سے میں بریک لے لوں ذرا. ٹھیک ہے $69 پہ پر بیرل ہے. ذکر کیا تھا اس چیز کا، بریک لے لوں تو ان کو بھی موقع دیں. 1 منٹ 69 بیرل پہ ابھی پیٹرول ڈیزل پیٹرول آ گیا ہے. پیٹرول کو ان کو چاہیے تھا کہ 70 پہ لا کے. مطلب آپ نے کام کر دیا ہے. شوکت یوسف زئی صاحب کہ یہ آپس میں لڑیں گے، جو آپ کہہ رہے تھے مکمکا ہوا ہوا ہے، دوستی ہوئی ہوئی ہے ان کی، آپس میں باریاں لگی ہوئی ہیں ان کی. دیکھیں ملک تو انہوں نے خراب کیا نا. اگر یہ ملک تباہ برباد ہو رہا ہے، نیازی صاحب آپ کو 71 آپ کو پتہ ہے کس نے وہ کیا تھا؟ وہ آپ کے لیڈر کے ماموں تھے، جمہوریت لے آتے، آپ کے لیڈر کے ماموں تھے. 71 میں جمہوریت لے آتے اور صحیح جمہوری گورنمنٹ ہوتی اس ملک کے اندر تو کیوں آج یہ حالات پیدا ہوتے؟ آج یہ لوڈ شیڈنگ کے لیے آج بھی رو رہے ہیں، آج یہی کہا جا رہا ہے کہ کے لیے رو رہے ہیں. لا اینڈ آرڈر خراب ہے، اقتصادی آپ مجھے بتائیں آپ پوچھیں گے اور بتائیں گے بریک کے بعد. لیکن یہی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو آپ لوگوں کے بیچ میں آ گئی ہے نا، نون لیگ پیپلز پارٹی، یہی آپ کی بدقسمتی ہے اور انہوں نے آپ کی جو پرفارمنس ہے نا ماضی اور حال اس دونوں کو کھول کے رکھ دیا ہے. ذرا ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے. عمران خان نے منگل تک کا الٹیمیٹم دیا ہے، کیا حکومت اس کا کوئی حل نکالنا چاہتی ہے؟ دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. لیتے ہیں بریک.
शौकत यूसुफजई साहब, अब जरा यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए, मुज़ाकरात की बातें भी हो रही हैं, डेट्स भी आ रही हैं और मुलाकातें भी हो रही हैं, और साथ साथ आप लोगों का एहतजाज भी जारी है। क्या इस सूरत हाल में कोई मस्बत हल निकल सकता है कि आप लोग एहतजाज भी करते रहे और मुज़ाकरात भी होते रहे? हो सकता है ऐसा? देखिए, आज साहब ने अपने स्पीच में कहा कि 48 घंटों में इसका हल निकल सकता है। मतलब ये कि एक बंदा खुद लचक दिखा रहा है, एक बंदे ने हल निकाल दिया, गवर्नमेंट फायदा नहीं उठा सकती। देखिए, कोई इशू ही नहीं है। मतलब जिस चीज को हम डिमांड कर रहे हैं वो तो सारा पाकिस्तान का डिमांड है कि इलेक्टोरल प्रोसेस ठीक हो जाना चाहिए। ये जो अगर धांधली हुई है तो इसकी तहकीकात हो जानी चाहिए। इसमें क्या है, मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि अगर नून लीग ने धांधली नहीं की है तो किस लिए खौफजदा है। हमारे अब जैसे केपी के अंदर शुरू दिन से हम कह रहे हैं कि अगर किसी को जिस सीट पे एतराज है, शौकत यूसुफजई साहब, कानून भी कोई चीज है, प्रोसीजर्स भी कोई चीज होती है जिसके मुताबिक ये काम होगा। नहीं तो बिल्कुल होता है, हुकूमत चाहे ना तो सब कुछ होता है। ये देखें ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप हम क्रेडिबिलिटी कहाँ रह गई गवर्नमेंट की। सबसे पहली बात तो ये है ना, देखिए अगर चाहे अच्छा गलत हो सही हो, क्रेडिबिलिटी तो बहाल करनी चाहिए ना गवर्नमेंट को अपनी, ताकि आगे जाके काम करें। एक जमहूरियत का हम नाम लेते हैं। देखिए, ये मुल्क जमहूरियत के नाम पे बना है ना, हम सारे क्लेम करते हैं, लेकिन क्या असर हुआ इस जमहूरियत का जिसमें आवाम के पार्टिसिपेशन जीरो हो गई है। आज अगर ये बार बार ये कहते हैं कि जी तेल की कीमतों में हम कमी ला रहे हैं, ये कमी तो आप लाना चाहिए। ये डिले क्यों कर रहे हैं आप? ये 10-10 रुपए की आप क्यों पत्थर फेंक रहे हैं? इसका क्रेडिट तो वैसे इंटरनेशनल मार्केट्स को जाता है ना, जो इसका क्रेडिट तो किसी को नहीं जाना चाहिए, इंटरनेशनल मार्केट्स को जाना चाहिए। आलमी मार्केट में जितनी कमी आई है उसका फायदा आवाम को पहुंचना चाहिए। ये तो अभी भी आवाम को लूट रहे हैं, वो बिल्कुल दिन दहाड़े लूट रहे हैं। इन सबको पता है कि कितनी कीमतों में कमी आई है। अब क्या नहीं, नवीद तो ये इसलिए दे रहे हैं कि ये हमारा प्रेशर है ना। अब ये लाहौर पहुंचते आपका प्रेशर बड़ा कमाल का प्रेशर है ये, इंटरनेशनल मार्केट में भी आपने कीमतें कम करा दी हैं। नहीं, इंटरनेशनल मार्केट में तो कीमतें कम हुई हैं, लेकिन गवर्नमेंट ना करती। अगर हम ना होते ना, दर में हमारा प्रेशर ना होता, गवर्नमेंट कभी भी इतनी रिलीफ नहीं देती। वरना अगर है ये मुखलिस है कौम के साथ, तो ये पूरी रिलीफ एक साथ क्यों नहीं दे रहे हैं? चलें ठीक, मैं पूछती हूँ, पैकेज क्यों नहीं दे रहे हैं जितनी कमी आई है? ये नूर आलम साहब बैठे, ये बता दे अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ। अगर ये कैसे आपकी इन बातों के बावजूद आवाम को रिलीफ नहीं? परवेज रशीद साहब ये कह रहे हैं कि समझा देता हूँ इनको, 6 माह से नवाज शरीफ साहब जो है वो इमरान खान की मनफी सियासत को बर्दाश्त कर रहे हैं, और हमारा जो तरीका है वो बिल्कुल जमहूरी है, वो जमहूरियत पसंद है, इसलिए शायद बर्दाश्त की जा रही है। इन्होंने आपने देख लिया है, देखो फैसलाबाद में आपने देख लिया इनकी जमहूरियत, मॉडल टाउन में इनकी जमहूरियत देख ली आपने, इधर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे जमहूरियत देख ली, अब आप लाहौर का भी आप जमहूरियत देख लेना। ये इनकी जमहूरियत छोड़ें आप, ठीक है। अच्छा, ये तो देखें इक़्तिदार बचाने के लिए ये किसी की भी जान ले सकते हैं और ले रहे हैं। इनकी बात का बाद में इनको बड़ा महंगा पड़ेगा। ये ऐसा नहीं है कि खून रायगा जाएगा। चलें ठीक, इसका हिसाब जवाब दूं इसका। ज़हीम कादरी साहब, देखें, कहा यह जा रहा है कि आप लोग, गवर्नमेंट जो है वो मुज़ाकरात को हल करने के बजाय मुज़ाकरात को तूल पकड़ा देती है। मतलब डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करें, फिर कोई ऐसा वाकया हो जाता है, फिर आप दोनों एक दूसरे पर इल्जाम लगाना शुरू कर देते हैं, और जो मसाइल और मुज़ाकरात हैं वो दूर या बहुत दूर रह जाते हैं। जो काम परसों करना है, कल करना है, वो आज से क्यों नहीं? ज़हीम कादरी साहब देखें, एक तो तेल की कीमत की बात की गई। मैं नूर आलम खान साहब से मुखातिब हूँ क्योंकि यकीनन रिसेप्टिव हैं। पीटीआई के दोस्त तो कोई भी आर्गूमेंट नहीं बाय करते। इन्होंने कहा कि एकदम क्यों नहीं कीमत कम की जा रही, और यकीनन इनके प्रेशर से अगर इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस कम हो गई है तो ये तो बड़ी ताकतवर बात है और बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मैं उसको इसका ये फॉर्मूला पेश कर देता हूँ कि एकदम क्यों नहीं की जा रही। इसलिए कि एकदम सारा ऑयल नहीं आया, जो जिस कॉस्ट पे आया है उसको उस कॉस्ट पे कैलकुलेट करके आहिस्ता आहिस्ता प्रो रटा बेसिस पे, नूर आलम समझते हैं मेरी बात, इकोनॉमिक्स जानते हैं, उसके मुताबिक कम किया जा रहा है। जो आज से 20 दिन पहले तेल आया था वो 20 दिन पहले की कीमत पे आया था, फिर 10 दिन बाद जो आया था वो 10 दिन पहले की कीमत पे आया था, और अगर आज 69 पे आया है तो फिर इसका इम्पैक्ट भी आएगा। 90 अरब अल्लाह करे इम्पैक्ट आए और गरीब आवाम तक डिलीवर भी हो। जी हो रहा है ना जी, वो तो सूबाई हुकूमतों का काम है, वो मरकजी हुकूमत का काम नहीं है। मुज़ाकरात पे आ जाते हैं, उसके लिए जी मुज़ाकरात पे आ जाइए। देखिए बीबी, हमने अपने जमहूरी तर्ज अमल को मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी बुर्दबारी और पॉलिटिकल मैच्योरिटी को सामने रखते हुए ऑफर ये की कि हम बगैर किसी बात के हम ये डायलॉग शुरू करना चाहते हैं, और हम कोई कदगन नहीं लगाना चाहते, हम कोई शर्त नहीं आयद करना चाहते। लेकिन हम उम्मीद कर रहे थे
کہ شاید عمران خان صاحب میں رمق بھی ہو پولیٹیکل میچورٹی کی، اور وہ بھی یہ کہہ دیں کہ میں 2 3 4 دن کے لیے احتجاج بند کر کے اربوں روپے کا نقصان اس معیشت کو مزید نہیں پہنچاؤں گا جب تک یہ ڈائیلاگ ختم نہیں ہو جاتا۔ بہرحال انہوں نے یہ نہیں کیا، انہوں نے اور وہ نقصانات جو پہلے دن سے معیشت کو پہنچانے کا پروگرام تھا، چاہے وہ ڈالر کی بات ہو، پیسے منگوانے کی ہنڈی کی بات ہو، چاہے وہ ٹیکس کی بات ہو، چاہے وہ بینکوں سے پیسہ نکلوانے کی بات ہو، چاہے وہ بل نہ دینے کی بات ہو، اور اب میں آپ کی بات میں نہیں بولا بھائی جان۔ زیم قاری صاحب ایک چیز ذرا بتا دیں کہ باضابطہ مذاکرات آپ لوگوں نے کہا منگل سے شروع ہوں گے، آپ کو یاد ہے اسحاق ڈار صاحب نے جب یہ فیصل آباد میں احتجاج کری تھی پی ٹی آئی، انہوں نے کہا کہ ہم ذرا فیصل آباد کا پورا دن دیکھیں گے، اب یہ لاہور میں کر رہے ہیں تو کیا پورا لاہور کا دن دیکھیں گے؟ یہ باضابطہ مذاکرات کیا ہوتے ہیں؟ وہ دیکھیں گے کیا، دیکھیں گے کا مسئلہ یہ تھا کہ ہم ان سے پولیٹیکل میچورٹی کی امید کر رہے تھے، ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید عمران خان صاحب نے ہسٹری میں نہیں بلکہ پولیٹکس میں ایم اے کیا ہوا ہے، وہاں سے ماسٹرز کیا ہے انگلینڈ سے ایک بہت بڑی یونیورسٹی سے، لیکن انہوں نے سامنے کر دیا پولیٹیکل میچورٹی دونوں سائیڈ کی دیکھ لی ہے فیصل آباد میں ہم نے۔ نہیں تو آپ کے سامنے ہے نا بی بی، وہاں پہ لڑائی کروا دی جا کے اور پھر دھرنا دے رہے ہیں۔ عمران خان نے جو ڈگری لی ہے نا پالیٹکس کی، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا ڈائمنشن بدل گیا ہے، نہیں یار یہ پاکستان کا سیناریو چینج ہوتا جا رہا ہے۔ آپ کی کرسی میں وکیل تو نہیں ہے کہ میں آپ کی مطلب اس طرح گفتگو نہ کریں بھائی پلیز، میں آپ کی بات میں نہیں بولا، بدتمیزی نہ کریں۔ اچھا قادری صاحب بدتمیزی نہ کریں، اور نکل جائیں گے، ٹائم بھی کم ہے۔ نور عالم صاحب مجھے ایک بات ذرا پلیز عوام کی، زیم قاری صاحب آگے چلتے ہیں، شروع کر دیں گے، نہیں ایسے نہیں ہوگا بالکل بھی انشاءاللہ، نہیں زیم قاری صاحب آگے چلتے ہیں، ذرا نور عالم صاحب ایک عوام کی مشکل حل کر دیں۔ بی بی کہ ہم نے جب خط لکھا تو اس میں تمام الزامات کا ذکر کیا، اگر ان کو یہ بات، اور انہوں نے یہ فرمایا کہ اب بات اس سے آگے چلی گئی ہے، یعنی کہ 4 نہیں 1100 سیٹیں بھی نہیں کھولنا چاہتے، اب بات آگے چلی گئی ہے اور امپائر کی امید میں حکومت گرانے کا پروگرام ہے، تبھی تو کہہ دیا کہ آؤ چلے میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ اور ٹیکنیکل چیزوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں آپ لوگ، جی وہ ٹیکنیکل چیزوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں، ان کا جو الیکشن آڈٹ کا مطالبہ ہے اس کے لیے۔ اور بھی ہم نے تو کیا سپریم کورٹ میں یہ اپلیکیشن کیوں نہیں دیتے کہ آپ آڈٹ کر دیجئے، اسی کمیشن میں پارٹی بن جائیں جا کے، بڑی سمپل سی بات ہے، کوئی راکٹ سائنس تو میں عرض کر نہیں رہا، قانون کی بات کر رہا ہوں۔ سپریم کورٹ کو یہ بھی بتائیں کہ دھاندلی کی تاریخ کیا ہے، اسی پر تو اعتراض اٹھ رہے ہیں سارے۔ نہیں میں نہیں بتا سکتا، نہ یہ بتا سکتے ہیں، وہ ایپیکس باڈی ہے، جب 3 یا 5 ججز بیٹھیں گے تو میں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا ان کو، نہیں ہو سکتا یہ کام، کس قانون کے تحت ہوگا مجھے بتا دیجیے۔ زیم قاری صاحب قانون کس نے بنانا ہے؟ آپ نے بنانا ہے، سپریم کورٹ نے بنانا ہے یا پارلیمنٹ نے بنانا ہے؟ بی بی سپریم کورٹ نے بنانا ہے، آج کا فیصلہ پڑھ لیجئے سپریم کورٹ کا، قانون سازی سپریم کورٹ کرے گی، چیف جسٹس نے لکھا ہے، آپ چیف جسٹس کا آج کا فیصلہ پڑھ لیں، قانون سازی سپریم کورٹ کرے گی، سمجھ آ جائے گا۔ جی قانون سازی سپریم کورٹ نے کرنی ہے؟ نہیں قانون سازی نہیں کرنی، سپریم کورٹ کا کام ہے کہ اگر کوئی قانون ریپگننٹ ہو کانسٹیٹیوشن پہ تو وہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا زیم قاری صاحب سپریم کورٹ کی ٹھیک ہے، قانون سازی تو ہو رہی ہے، 2 مہینے سے یہ بیٹھے ہیں، میں نے نور عالم صاحب میں بالکل پوچھتی ہوں نور عالم صاحب سے، دھاندلی کی تعریف تو پوچھی جا رہی ہے، لیکن ایک بات نور عالم صاحب ذرا مسئلہ یہ حل کر دیں، یہ جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، کبھی باقاعدہ مذاکرات، باضابطہ مذاکرات، بے قاعدہ مذاکرات، سنجیدہ مذاکرات، غیر سنجیدہ مذاکرات، یہ کیا ہے، یہ کیا ہوتے ہیں؟ ذرا عوام کو اس مشکل سے نکالیں، ان الفاظ کا بڑا استعمال کیا جاتا ہے۔ دیکھیں پارس، یہ بدقسمتی یہ ہے اس ملک کی کہ یہ سیریس، میں نے جب شروع میں کہا کہ نہ عمران خان صاحب نیازی اور نہ میاں نواز شریف صاحب یہ سیریس نہیں ہے، ورنہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ ٹی او آر جو ہے یہ پارٹیاں نہیں وہ کر سکتی۔ دانلی کی بات ہے تو میں آپ کو بالکل، اگر پیپلز پارٹی کا ڈی سیٹ ہو سکتا ہے تو 125 پہ خواجہ سعد رفیق کے خلاف بھی اگر ہوا ہے تو وہ بھی ہو سکتا ہے۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں، دیکھیں حاجی غلام احمد بلور ANP کے NA1 کے امیدوار ہیں، انہوں نے جب پھر الیکٹ ہوئے انہوں نے کہا کہ میرا پچھلا جو الیکشن ہے اس کی وہ باکسز کھولیں اور ذرا دیکھیں، اور آن دا فلور آف دا ہاؤس، اور کہیں پہ نہیں، اسمبلی میں، یعنی میں تھوڑا سا عرض کرنا چاہتا ہوں، میں نے وہی ذکر کیا، میں کہہ رہا ہوں کہ NA1 کا آپ دیکھ لیں، انہوں نے کہا کہ اگر یہ دانلی اس میں نہیں ہوئی تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ میں NA3 میں بھی کہتا ہوں، NA3 میں اگر دانلی نہیں ہوئی
मेरा जो हल्का था, तो मैं भी सियासत नहीं करूंगा। मैं यूसुफ जई साहब से कहता हूं आप फिंगरप्रिंट्स वहां पे भी देखें, लेकिन ये खाली नहीं। एतमाद की बहाली के लिए दोनों जाने से क्या स्टेप्स लिए जाएं? इनको क्या करना चाहिए? थोड़ा सा देखें, गैर जमहूरी रवैया नहीं होना चाहिए। अगर हमें बता दे मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा आपको बता दे, हम आपके लिए खोल देंगे। बस आपको मैं यहाँ पे कह रहा हूँ ना, खोल रहे आपको कोई और नहीं, मैं आपको कह रहा हूँ ना, मैं आपको कह रहा हूँ, तो मैं आपको आकर यार यहाँ पे भी आपके इमरान खान को मैंने कितनी मर्तबा नियाजी साहब को कहा है कि आप खोले, आप वो नहीं खोले। यहाँ पे वैसे ही आप भी टीवी पे कह रहे थे कि खोले थे। पेशावर केपीके में आप मुझे बताएं, मैं केपीके में रोजाना आता हूँ। उस दिन मेरा नाजिम मारा गया गोली, 2 बंदे जो बिजनेसमैन थे, उनसे 25 लाख रुपए पेशावर सिटी में अंदर 25 लाख रुपए छीने गए और उनको गोलियां मारी गई। ये मुझे मेरे भाई ये मुझे बताते हैं, आप मुझे लॉ एंड ऑर्डर से मैं कहता हूँ करप्शन के पीछे जाओ ना, क्यों नहीं जाते हो? जाओ करप्ट लोगों को पकड़ो। मैं कहता हूँ मुझे पाकिस्तान का फिक्र, आप मुझे नेशनल और इंटरनेशनल की बात करें। आपको पता है आपको एक तरफ से अफगानिस्तान ने, एक तरफ इंडिया ने वो किया है, आपकी इंस्टीट्यूशन हल्के खोलने का देखते हैं कि ये लोग खोलते हैं, ये खोले जाते हैं पीटीआई की जाने मैं बिल्कुल आता हूँ, मैं पेशावर हर वक्त आता हूँ। मेरे भाई आपने परसों तो आपने डॉक्टर्स ने भी इससे वो कर दिया है, हड़ताल कर दिया है। आप देखें कल गुजरा हुआ, कल आप देख लें आपके डॉक्टर्स ने आपको लोगों का मैं हर वक्त आता हूँ। उसके बाद फिर आगे क्या सूरत हाल बनती है, जरा उस पर भी बात करें। वो कह रहे हैं आप जाएं और जाके मुतालबा करें, इस बात का टाइम खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया आप सबका। सियासत, इबादत, क़यादत और खिदमत, ये सियासत के बुनियादी सुतून है। क्या हमारी सियासत भी इन्हीं बुनियादों पर है, चल रही है? सोचिएगा, अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां ज़ेब को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।